अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तहरीम फ़ातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मौजूदा हुकूमत इस वक्त जो चल रही है वो ये चाहती है कि जो बड़े बड़े ओहदे हैं, बड़ी बड़ी वजारतें हैं, वो उनकी ग्रिप में रहें, उनके हाथ में रहें और उन वजारतों पर बंदे भी उनके अपने ही हों। तो लिहाजा इसहाक डार को डिप्टी वज़ीर आज़म बना दिया गया है। इससे पहले अगर देखें तो जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दौर था, हुकूमत उन लोगों ने की, तो तब उन्होंने परवेज़ इलाही साहब को बना दिया था डिप्टी वज़ीर आज़म। तब पीएमएलएन वालों ने इतनी बातें बनाई, मजाक बनाया, जगह जगह पर बातें की, टाक शोज़ पर, मुख्तलिफ टाक शोज़ पर जाकर कहा कि नहीं होना चाहिए, इसका क्या फ़ायदा। तो अब वही पीएमएलएन वाले जो हैं वो उन्होंने इसहाक डार साहब को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का डिप्टी वज़ीर आज़म बना दिया है। और यहाँ पर एक सवाल ये आता है कि क्या ऐसा हो सकता है कि एक ही घर के दो अफराद हों, उनमें से एक वज़ीर आज़म हो और एक डिप्टी वज़ीर आज़म हो। दूसरा सवाल यहाँ पर ये कि ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी थी कि इसहाक डार साहब को डिप्टी वज़ीर आज़म का ओहदा दिया गया। इसके बाद बहुत सारे सवालात हैं वो उठ रहे हैं इसके बाद, जब इनको इसहाक डार को ये ओहदा दिया गया है। अच्छा, जो उनको ओहदा दिया गया है, इस ओहदे की अच्छा, अगर इस वजारत की अथॉरिटी के हवाले से बात की जाए जो इसहाक डार साहब को दी गई है डिप्टी वज़ीर आज़म की, तो इसकी कुछ ख़ास आप कह लें कि अथॉरिटीज़ नहीं हैं डिप्टी वज़ीर आज़म की। ये एक सिर्फ सिंबॉलिक उनको अथॉरिटी दी गई है। जिस तरह पाकिस्तान में वज़ीर ख़ारजा की जो वजारत है, उसी तरह बिल्कुल ये सिर्फ ये है कि जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब गैर मौजूद होंगे, उनकी गैर मौजूदगी में कोई इवेंट्स, कोई फंक्शन अटेंड कर सकते हैं जो हमारे डिप्टी वज़ीर आज़म बने हैं इसहाक डार साहब। तो ये उनकी सिर्फ एक उनके पास अथॉरिटी है। अगर आइनी और कानूनी हैसियत से देखा जाए तो फ़िलहाल अभी तक ऐसी कोई अथॉरिटी नहीं है और ना ही कोई अथॉरिटी सामने आई है डिप्टी वज़ीर आज़म की। बाद में कुछ चेंजिंग कर ली जाए वो कुछ नहीं कह सकते, वो बाद में चाहे पीएमएलएन वाले चेंजिंग कर लें, क्योंकि अभी मौजूदा हुकूमत उनकी है, वो जो कुछ मर्जी करें। अच्छा, जैसा कि मैंने पहले भी बोला कि डिप्टी वज़ीर आज़म बनाना क्यों ज़रूरी हो गया था, ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी थी कि इसहाक डार साहब को डिप्टी वज़ीर आज़म का ओहदा देना पड़ा। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि इसहाक डार साहब मियाँ नवाज शरीफ साहब के बहुत ज़्यादा चहीते और लाडले शख्स हैं और वो ऐसे तोते हैं जिनमें मियाँ नवाज शरीफ साहब की जान बसती है। जब भी मियाँ नवाज शरीफ साहब पर मुश्किल आई है तो इसहाक डार साहब वो शख्स हैं जिन्होंने सबसे पहले उनको पाकिस्तान से बाहर निकालने में मदद की है। तो ज़ाहिर सी बात है फिर उनको कोई ना कोई बड़ा ओहदा तो देना ही था। इससे पहले इसहाक डार साहब वज़ीर ख़ज़ाना रह चुके थे। तो जो अब हुकूमत बनी है उनमें भी इनका यही ख़्याल था कि हमें अब वज़ीर ख़ज़ाना बनाया जाएगा, इसहाक डार साहब को वज़ीर ख़ज़ाना बनाया जाएगा। साहब की हुकूमत आई थी तब भी इसहाक डार साहब को फ्रंट लाइन पर देखा जाता था और फिर जब उनकी हुकूमत गई तब मियाँ साहब जब इलाज अपना करवाने गए लंदन, तो तब भी शरीफ ख़ानदान में ये सबसे पहले शख्स थे जो पीछे उनके गए लंदन। तो इसके अगर फ़ायदे और नुकसानात के हवाले से देखा जाए, ये जो ओहदा उनको दिया गया है डिप्टी वज़ीर आज़म का, तो इसका यही है कि इसहाक डार बड़े लाडले और चहीते और करीब तरीन शख्स हैं मियाँ साहब के। 2013 के अगर हवाले से बात करें तो जब 2013 में मियाँ साहब वज़ीर आज़म बने थे तो इसहाक डार को उन्होंने अपनी कैबिनेट में शामिल किया था, करीबी तरीन जो कैबिनेट है वहाँ पर उनको रखा था। और वज़ीर आज़म जो अब है मियाँ शहबाज शरीफ साहब के बाद जो दो अहम और इम्पोर्टेंट ओहदे हैं वो वज़ीर दाखिला और वज़ीर ख़ज़ाना है। और जैसा कि इसहाक डार साहब चाहते थे उनको वज़ीर ख़ज़ाना का ओहदा मिले, वज़ीर ख़ज़ाना की वजारत मिले, लेकिन उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक काम नहीं हुआ। और ये हुकूमत को भी बहुत ज़्यादा बेचैनी है कि ये दो अहम जो ओहदे हैं वो हमें क्यों नहीं दिए गए। अगर पाकिस्तान में वज़ीर ख़ारजा जो वज़ारत ख़ारजा उसके हवाले से बात करें तो जो मुल्क इस वक्त कर्ज़ों में डूबा हुआ है, जिसने दुनिया का कर्जा देना है, उसकी कैसी ख़ारजा पॉलिसी, बाहर से पाकिस्तान की पॉलिसीज़ बन के आती हैं, कुछ चंद हैं जो पाकिस्तान इधर उधर ताल्लुकात के लिए बनाए, अदरवाइज तो पाकिस्तान की पॉलिसीज़ बाहर से बन के आती हैं। तो जब पाकिस्तान के पास खारजा पॉलिसी ही नहीं है तो किस तरह का हमारा भी वजारत खारजा या कोई हमारे जो वज़ीर खारजा है वो होंगे। तो इसी तरह जो उनको इसहाक डार साहब को दी गई है वजारत डिप्टी वज़ीर आज़म की, उसी तरह वज़ीर खारजा भी सिर्फ एक अलामती आप कह लें कि वजारत है। जो अहमियत की हामिल दो वजारतें वो वज़ीर दाखिला हैं और वज़ीर खारजा हैं। हुकूमत को इसी बात की परेशानी है कि ये दो अहम जो ओहदे हैं वो उनके हाथ में क्यों नहीं है। उनको बस अपने पसंदीदा
بندے ہیں وہ ان دو وزارتوں پر رکھنے چاہیے تھے، جو محسن نقوی صاحب ہیں اور محمد اورنگزیب صاحب ہیں. اس سے پہلے تو پی ایم ایل این والے ان کو جانتے بھی نہیں تھے، لیکن اب یہ دو وزارتیں ان کی ہیں، اوپر سے لائے گئے بندے یہ ہیں، تو اب یہ دو وزارتیں اہم وزارتیں ان کے حوالے سے کر دی گئی ہیں. تو یہ چاہتے تھے کہ وزیر داخلہ جو ہیں وہ ان کی چوائس کے ہوں مسلم لیگ نون والوں کے، لیکن نہیں ہوا. یہ بھی ایک بڑا میاں صاحب کو گلا شکوہ اب ہے. اچھا، اب میاں صاحب جو چاہتے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ اپنے بھائی وزیر اعظم ان کو بنوا دیا، اس کے بعد جو موسٹ سینئر عہدہ ہے ڈپٹی وزیر اعظم کا، تو یہ بھی ان کا اپنا بندہ ہو. وزیر اعظم کے بعد جو ابھی میں نے بتایا کہ وزیر اعظم کی غیر موجودگی میں وہ جسٹ فنکشنز کوئی ایونٹس ہیں وہ اٹینڈ کر سکتے ہیں، تو انہوں نے اپنا بندہ اسحاق ڈار اپنے قریب ترین جو ان کا شخص ہے اس کو وہ عہدہ دے دیا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا جواب آتا ہے اور کیا ہوگا آئندہ. اب اس وزارت کے جو ان کو دی گئی وزارت اسحاق ڈار کو، اس کے مزید کوئی اتھارٹیز نکلتی ہیں کیا؟ پی ایم ایل این اس میں کوئی چینجنگ کرتی ہے یا نہیں کرتی؟ اچھا، بات کرتے ہیں اسی حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بابر ستار کے حوالے سے بات کرتی ہیں. تو ان پر آج کل بڑی خبریں ان کے حوالے سے چل رہی ہیں. سوشل میڈیا پر ایک مہم چلائی جا رہی ہے ان کے خلاف، اور اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک اعلامیہ جاری کی ہے. اس اعلامیہ کے بارے میں آپ کو بتاؤں تو اس اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ امریکن شہری ہیں یہ رہے ہیں چیف جسٹس بابر ستار، یہ ان پر الزام لگایا گیا تھا کہ یہ امریکن شہری رہی ہیں. اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ ہائی کورٹ نے جسٹس بابر ستار کے گرین کارڈ، بچوں کی امریکی شہریت اور امریکی جائیدادوں اور فیملی بزنس پر وضاحت دی. اعلامیہ کے مطابق جسٹس بابر ستار نے آکسفورڈ لا کالج سے تعلیم حاصل کی ہے، امریکہ میں پریکٹس کی اور 2005 میں امریکی نوکری چھوڑ کر پاکستان آ گئی اور تب سے پاکستان میں کام کر رہی ہیں. اعلامیہ میں مزید کہا گیا ہے کہ ان کے پاس اس وقت پاکستان کے علاوہ کسی بھی ملک کی شہریت نہیں ہے. ان کے گرین کارڈ کا اس وقت کے چیف جسٹس کو علم ہے اور وہ ان سب چیزوں سے ان کو پتہ ہے، وہ اس سب چیزوں میں سے علم نہیں ہے. یہ اس حوالے سے ساری کی ساری ڈیٹیل سامنے آئی ہے کہ ان کے حوالے سے بڑی فیک نیوزز سوشل میڈیا پر چلائی جا رہی ہیں کہ وہ امریکہ کی شہری ہیں، ان کے پاس پاکستان کی نیشنلٹی کے علاوہ باہر کی کوئی نیشنلٹی ہے. لیکن اس حوالے سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے انہوں نے اپنا ایک اعلامیہ جاری کیا جس میں ساری کی ساری وضاحت دے دی ہے. یہاں پر اب ایک سوال، کیا چیف جسٹس بابر ستار جج نہیں ہے؟ اور جسٹس جو ہمارے چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ابھی ریسنٹلی انہوں نے ایک بیان دیا جس میں انہوں نے بولا ہے کہ ان کے دور میں کسی بھی جج پر پریشر نہیں ڈالا گیا، کسی بھی جج کو پریشرائز نہیں کیا گیا. تو یہاں پر ایک یہ سوال ان کے لیے کہ کیا ابھی بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ کسی جج کو پریشر نہیں کیا گیا، تو یہ کیا جج کو پریشرائز نہیں کیا جا رہا سوشل میڈیا کے تھرو؟ ان پر مختلف جو الزامات ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں، تو کیا ان کی کوئی عزت نہیں ہے؟ وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے میں نے پہلے بھی اپنے ایک ویلاگ میں بتایا کہ ان کے حوالے سے اگر کوئی بات ہوتی ہے وہ فوراً اس چیز کے خلاف ایکشن لیتے ہیں. ان کو ایکسٹینشن دینے کی باتیں ہو رہی تھی تو انہوں نے اس چیز کا بڑا جلدی نوٹس لیا. اب یہ بھی تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ہیں، تو ان کے خلاف جو مہم چلائی جا رہی ہے تو اس کے خلاف اب کوئی ایکشن کیوں نہیں لیا جا رہا؟ تو کیا ان کی کوئی عزت نفس نہیں ہے؟ تو یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلاگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.